बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ये जो चैनल मुस्लिम 92 के नाम से चल रहा है, इसका एक मकसद मुसलमानों तक अपने असलाफ के दीन को फैलाना है कि हमारे असलाफ क्या कहते थे, उनके अकायद क्या थे, उनके नज़रियात क्या थे। क्योंकि हम कुरान और हदीस को असलाफ की तालीमात के बगैर नहीं पढ़ सकते, और जो बंदा भी कुरान और हदीस को असलाफ की तालीमात के बगैर पढ़ना चाहे वो कुरान और हदीस से हिदायत नहीं बल्कि गुमराही हासिल करेगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कि रास्ता उन पर जिन पर तूने इनाम किया है। और दूसरी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि मैं युतिइल्लाह व रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफीका, कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे और रसूल की इताअत करे वो उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। इनाम किन पर किया? नबीयीन, सिद्दीक, शुहदा, सालिहीन व हसुन उलाइका रफीका। क्या ही अच्छे ये दोस्त हैं, क्या ही अच्छे ये साथी हैं। तो पता चला कि इनाम याफ्ता लोग सुलहा जो गुजर चुके, सालिहीन का तरीका, सिद्दीकीन का तरीका, अंबिया का तरीका है। तो बगैर इनके तरीके के पढ़े कुरान और हदीस को डायरेक्ट हाथ डालना, गोया कि ये वो बंदा जिसको कुछ नहीं आता। मिसाल के तौर पर एक बंदा है, उसकी पिंसारी की दुकान उसने बनाई हो या कोई भी मेडिकल की उसने 2-4 किताबें पढ़ी हो और मुकाबला जो PhD वाले से करने लग पड़े, उसका इससे मिलता जुलता मामला है। या उसको एक बंदे को तैराकी नहीं आती, तैरना नहीं आता, और उसने ये कहा चलो मैं समुद्र की गहराई के अंदर से मोती निकाल कर लाता हूँ। तो ऐसे लोगों की तरह होगा, क्योंकि कुरान कहता है युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा। बतेरे लोग ऐसे हैं जो इसको पढ़कर गुमराह होते हैं, और बतेरे ऐसे हैं जो पढ़कर हदायत याफ्ता होते हैं। तो हदायत लेने के लिए असलाफ के तरीके को पकड़ना जरूरी है। तो इसी के मुतालिक आज एक छोटी सी वीडियो मैंने बनाने का इरादा किया। हासिल मुताला भी कह सकते हैं इसको, कि मेरा हासिल मुताला जो मैं पढ़ा उससे चंद बातें मैंने आपके सामने रखूंगा। ये किताब मेरे पास मौजूद है, वफ़ाउल वफ़ा बि अखबारी दारिल मुस्तफ़ा, तालीफ नूरुद्दीन अली बिन अहमद समहूदी अल मुतवफ़्फ़ा फ़ी आम 911 मिनल हिजरा, के अल्लामा समहूदी रहमतुल्लाह तआला अलैह जो कि फौत हुए हैं 911 सन हिजरी को, तकरीबन आज से 500 साल पहले, 5 सदियां पहले। वफ़ाउल वफ़ा बि अखबार दारुल मुस्तफ़ा, मदीना शरीफ के बारे में जितनी भी अहादीस, उसके फ़ज़ाइल पर, उसके जो भी अहकाम हैं उन पर इन्होंने जमा की हैं। और इसी से मिलती जुलती एक किताब इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह, जो कि इनसे भी काफ़ी पुराने हैं, अल वफ़ा उनकी किताब है, वो भी उन्होंने तसनीफ की है। इस किताब के अंदर मैं बहुत ही प्यारी बात एक पढ़ रहा था, ये किताब की ज़ियारत भी कर लीजिए। और इस किताब के जो पहली जिल्द है और सफ़ा नंबर है उसका 61, और फसल है छठी, अल फस्लुस सादिस। फसल का नाम क्या है? फिल इस्तिश्फाई बितुराबिहा व बितमरिहा व मा जाअ फीह। मदीना शरीफ की मिट्टी, इसकी खजूर से शिफा हासिल करना, और इसके बारे में जो अहादीस आई हैं वो इस फसल में, इस चैप्टर में बयान की जाएंगी। नाम से आपको पता चल गया होगा कि गुफ्तगू किसके मुतालिक हो रही है, कि मदीना शरीफ की मिट्टी के मुतालिक, कि मदीना शरीफ की मिट्टी से शिफा हासिल करना। ये हमारे बुजुर्गों की कुतुब में ये बातें लिखी हुई हैं, और इसी से आप समझ भी चुके होंगे कि आज के इस दौर में जब लोग उमरा शरीफ या हज के लिए जाते हैं, अगर वो किसी मिट्टी को थोड़ा सा उठा लें तो वहाँ पर इसको माज़अल्लाह हिंदुआना उसमें कहा जाता है, और बहुत ही सख्त हुक्म लगा दिए जाते हैं। जबकि हमारे उसलाफ का ये तरीका नहीं कि
کہ کتاب کا نام وفاء الوفا باخبار دار المصطفیٰ، اور انہوں نے 20 احادیث اس کے اندر لکھی ہیں، اپنی بات نہیں انہوں نے کی۔ اور وہ کہتے ہیں روینا فی کتاب ابن النجار الوفاء ابن جوزی حدیث غبار المدینہ شفاء من الجزام، کہ ہم نے روایت کیا ہے ابن کتاب کی نجار میں اور ابن جوزی کی جو وفا ہے جس کا میں نے ذکر کیا کہ حدیث ہے کہ مدینے کی جو غبار ہے، جو خاک ہے، یہ جزام کی بیماری سے شفا ہے۔ اور آگے حدیث پاک ایک نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ قال لما رجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تبوک تلقاہ رجال من المخلفین من المؤمنین فاثار غبارا فخمر فغطى بعد من كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم انفه فازال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللثام عن وجهه قال والذي نفسي بيده ان في غبارها شفاء من كل داء، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب غزوہ تبوک سے واپس آئے نا، تو جب راستے میں بندہ وہ صحرائی علاقہ، پتھریلی زمین، جو صحابہ نے اپنے چہروں سے جو ہے وہ غبار ہٹانے لگے مدینہ شریف کا، جو مفہوم میں عرض کر رہا ہوں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے اس کی قسم، یعنی اللہ کی قسم، ان فی غبارها شفاء من کل داء، کہ مدینہ کی خاک میں ہر بیماری کا علاج ہے، ہر بیماری کی شفا ہے۔ اور اسی طرح ایک اور حدیث بھی ہے، اس میں بھی مدینہ کی مٹی کو مومن کہا گیا ہے۔ اس کو زیدین نے روایت کیا ہے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور ابن زمالہ نے بھی اس کو سیف بن ابی عامر سے، اور اس کے الفاظ ہیں والذی نفس بیدہ ان تربتھا لمؤمنۃ، کہ مدینہ تو مدینہ، مدینے کے رہنے والے لوگ، مدینے کے رہنے والے جو مومنین تھے وہ تو علیحدہ بات ہے، لیکن حضور نے فرمایا وہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، ان تربتھا لمؤمن، کہ مدینہ تو ایسا پاک شہر ہے، اتنا برکتوں والا شہر ہے کہ اس کی مٹی بھی مومن ہے، مٹی بھی ایمان والی ہے، سبحان اللہ۔ وَإِنَّهَا شِفَاءٌ مِّنَ الْجَزَامِ، صرف مومن نہیں بلکہ یہ شفا بھی دیتی ہے، اور جزام کی بیماری سے یہ شفا دیتی ہے۔ اور اسی طرح آگے بھی اگر اس کو پڑھتے شروع کر دیا جائے تو 6-7 صفحات پر یہ فصل جو ہے وہ مشتمل ہے، اور اس کی کھجوروں کے بارے میں بھی حدیثیں موجود ہیں، اور بھی بہت سارے اس کے متعلق جو ہیں وہ فضائل اس کے موجود ہیں، جو انشاءاللہ آہستہ آہستہ بیان کیے جائیں گے کہ یہ مدینہ شریف کی اتنی برکتیں ہیں، اس کی مٹی کے اندر بھی رب تعالیٰ نے شفا رکھ دی ہے۔ اگر کوئی مومن وہاں جا کر مٹی اس نیت سے اٹھا کر لے آئے کہ میں مدینہ کی مٹی سے شفا حاصل کر رہا ہوں، تو آپ بتائیں کیا وہ رسول اللہ کے فرمان پر عمل کر رہا ہے یا کسی بدعت پر عمل کر رہا ہے؟ لہٰذا یہ عشق والوں کی باتیں ہیں، یہ حضور نے اپنے صحابہ کو سکھائی ہیں، اور صحابہ سے آج جن کے اندر یہ باتیں منتقل ہیں نا، ان کے راستے کو پکڑیے، کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ معاذ اللہ یہ کوئی شرکیہ ہو گئے، ہندوانہ ہو گئے، مجوسیانہ طریقہ کار ہے، نہیں۔ آب زمزم پانی ہے، آب زمزم پانی ہے، آب ہے، لیکن اس کے اندر بھی شفا ہے، اس کے اندر بھی شفا ہے، اور حدیث پاک صاحب موجود ہے۔ تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جن کو پاک قرار دیا، جن کو شفا قرار دیا، ان میں شفا ہوگی اور ضرور ہوگی۔ ان سے شفا حاصل کرنا یہ اہل ایمان کا طریقہ رہا ہے اور رہے گا، ان کے شفا کا انکار کرنا یہ منافقین کا طریقہ ہے، تو انہی کے جو ہیں وہ روایات اور یہ طریقے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ مختصر چیز میں نے آپ کے سامنے رکھی، انشاءاللہ آئندہ قسطوں میں بھی اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ بتاتے رہیں گے۔